बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कोई भी मुल्क अपने अदारों की मुस्तहकम पोजीशन, गैर जानबदारी और इंसाफ पर मबनी स्ट्रक्चर से पहचाना जाता है। हर मुल्क के कुछ अदारे या एक आधा अदारा ऐसा जरूर होता है जिससे अवाम की बहुत जज्बाती वाबस्तगी होती है। इस पर उठने वाली हर उंगली को अदारे के अंदर से तो बाद में देखा जाता है, पहले अवाम उस उंगली को तोड़ देती है। और यही इस अदारे की सबसे बड़ी क्रेडिबिलिटी है कि उसके अवाम के दिलों में इसकी कितनी पजीराई और मोहब्बत है। यानी जितना किसी अदारे के लिए अवाम के दिलों पर एतमाद, प्यार और मोहब्बत होगी, उतना ही वो अदारा मुस्तहकम और मजबूत समझा जाएगा। ये एक बहुत जनरल और फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है किसी भी अदारे को परखने के लिए। पिछले दिनों हमने देखा कि एक नहायत ही बाइस्ड और ताकत के आगे बिछ जाने वाला एंकर जिसने एक अदारे से मुलाकात का क्लेम किया। मैं ये भी आपको बताता चलूं कि इस एंकर के दो इंट्रोडक्शंस हैं। एक तो ये शख्स एंकर भी है और दूसरा एक छोटा सा यूट्यूबर भी है। सोशल मीडिया की दुनिया में इस एंकर को लौंडे लपाड़े के नाम से जाना जाता है। ये लौंडा लपाड़ा फरमाता है कि पिंडी में मौजूद पाकिस्तान की एक बहुत प्रेस्टीज अदारे ने इसको मुलाकात के लिए बुलाया, और मुलाकात के लिए जो बुलावा इस लौंडे लपाड़े को आया वो बहैसियत किसी मेन स्ट्रीम चैनल के न्यूज एंकर के नहीं था, बल्कि एक यूट्यूबर की हैसियत से इसको पाकिस्तान के सबसे प्रेस्टीज अदारे में बुलाया गया। मजीद इस एंकर ने कोड वर्ड्स में उस अदारे के बारे में बताया। खुल के नाम लेने की इसने जुर्रत नहीं की, क्योंकि जो इस शख्स को जानता है उसे पता है कि लौंडा लपाड़ा एक नहायत ही बुज़दिल और छोटे दिल दिमाग का इंसान है। ना तो इसने अदारे के नाम का बताया और ना ही ये बताया कि इस अदारे की किस शख्सियत से इसकी मुलाकात हुई। अब बहैसियत पाकिस्तानी मैं थोड़ा सोचूं तो पाकिस्तान का एक बेहतरीन अदारा रावलपिंडी में जीएचक्यू ही है। लेकिन फिर मैं ये सोचता हूँ कि हमारा ये अजीम अदारा क्या एक छोटे से यूट्यूबर को बुलाएगा और अपनी राय अवाम तक पहुंचाने के लिए, जिसका अपना मीडिया सेल, पब्लिक रिलेशन ऑफिस नहायत ऑर्गेनाइज्ड और वेल स्पोकन प्रोफेशनल से लैस है? क्या ऐसा वक्त भी आना था इस पर? खैर आगे चलते हैं। ये लौंडा लपाड़ा फरमाता है कि इस अदारे में एक शख्सियत से मेरी मुलाकात हुई, जिस पर इस शख्सियत ने खुद को पूरा मुकम्मल अदारा कहा। एक लम्हे को फर्ज कर लें कि अदारा जीएचक्यू ही है और सोचें कि जीएचक्यू वो कौन सी ताकतवर शख्सियत है जो खुद को एक मुकम्मल अदारा समझती है, और इस तरह इस लौंडे लपाड़े को सामने बिठाकर इसका खुल्लम खुला इजहार भी कर दे। क्या ये डीजी आईएसआई हैं? लेकिन इनका हेड ऑफिस तो इस्लामाबाद में है। फिर ये शख्सियत कौन हो सकती है? तो ज़हन में सिर्फ दो शख्सियत की तरफ ही नाम आता है। एक तो हमारे आर्मी चीफ और दूसरे डीजी आईएसपीआर, क्योंकि ये दोनों बड़ी कदावर शख्सियत पिंडी में मौजूद जीएचक्यू में अपना ऑफिस होल्ड करती हैं। ये फ्रॉड लौंडा लपाड़ा फरमाता है कि जिस शख्सियत से मैं मिला वो खुद को एक मुकम्मल अदारा कहती है। दुनिया के किसी भी मुल्क में या किसी भी सुपर पावर के अदारों को देख लें, कहीं भी अदारा एक शख्स को नहीं कहा जाता, बल्कि किसी भी अदारे से मुराद वो ग्रुप ऑफ प्रोफेशनल्स होता है जिससे अदारा मुंसलिक होता है। और प्रोफेशनल्स का ये ग्रुप टॉप टू बॉटम कंसिडर किया जाता है। जीएचक्यू एक वो मुनज़्ज़म अदारा है जिसमें कोई एक शख्स अदारा हरगिज नहीं है। इस इदारे का एक पब्लिक रिलेशन ऑफिस है जिसकी रिलीज करदा प्रेस नोट या प्रेस कॉन्फ्रेंस इस मुकम्मल अदारे को रिप्रेजेंट करती है। लेकिन एक शख्स मुकम्मल अदारे की रिप्रेजेंटेशन विदाउट आईएसपीआर नहीं कर सकता। ये लौंडा लपाड़ा साहब मजीद फरमाते हैं कि मैंने इस शख्सियत से इमरान खान के बारे में सवाल किया कि इमरान खान का मुस्तकबिल क्या है, जिस पर उसने जवाब दिया कि इमरान खान का फिलहाल कोई मुस्तकबिल नजर नहीं आता। जिस तारीख में ये लौंडा लपाड़ा इस सो कॉल्ड अदारे से मिला, उस वक्त पीटीआई के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का बल्ला छीनने का फैसला नहीं आया था। फिर पहले से कैसे इस एंकर को बता दिया गया कि इमरान खान का कोई मुस्तकबिल नहीं है? क्या एंकर ये बताना चाहता है कि इस शख्सियत को पहले से इस फैसले का इल्म था, जो कि एक अदारे पर बहुत बड़ा इल्जाम है? मैं ये सवाल करता हूं कि इस शख्सियत को कैसे पता कि इमरान खान का कोई मुस्तकबिल नहीं है? क्या वो कोई नाउजुबिल्ला डिवाइन पर्सनैलिटी थी जिसको पहले से ही कंफर्म इल्म है कि क्या होने जा रहा है? मेरा एक और सवाल बकौल इस एंकर के, जिस शख्सियत से मिला उनसे पहले जो यहाँ थे उन्होंने सेल्फ प्रमोशन के लिए अपने ओहदे का नाजायज इस्तेमाल किया, जिसका खमियाजा मुल्क को भुगतना पड़ रहा है। जिसमें ये फरमाता है कि नवाज शरीफ के खिलाफ की जाने वाले तमाम फैसले ठीक नहीं थे। मैं ये पूछना चाहूंगा कि क्या सबूत है कि आने वाले अगली शख्सियत जो इस ओहदे पर बाख्तियार होगी वो आजकल के फैसले को नेशनल ब्लेंडर्स कह दें?
ان فیصلوں کو غلط اور ملکی مفاد کے خلاف اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب واقعی میں ایک شخصیت کا ملک پہ مکمل ہولڈ ہو جو کہ آئین اور قانون کے مکمل اگینسٹ ہے۔ ترقی یافتہ ممالک میں ہر ادارہ قاعدے قانون کے مطابق اپنے آئین کی حفاظت کرتا ہے۔ اس میں یہ سیلف پروموشن کی نہیں، نیشنل پروموشن کی بات کی جاتی ہے۔ اور پھر اس میں کسی اعلیٰ سرکاری شخصیت یا عہدیدار کو اپنی ذاتی مفاد بھی قربان کرنا پڑے تو وہ اس سے بھی پیچھے نہیں ہٹتا۔ اسی طرح قومیں بنتی ہیں، ملک میں خوشحالی آتی ہے۔ لیکن جس ملک میں ادارے سے زیادہ شخصیات اہم ہوں، وہاں بس وہ شخصیات ہی ترقی کرتی ہیں، ان کی نسلیں ہی دنیاوی لگژریز کو انجوائے کرتی ہیں۔ لیکن ایسے ملکوں میں عوام کو جانوروں کے برابر بھی حقوق نہیں دیے جاتے، کیونکہ ان کی قومی پرورش ہی ایسی ہوتی ہے کہ ان کو زمینی خداؤں اور دنیاوی طاقتوں کے آگے جھکنا پڑتا ہے، جو کہ ہمارے مذہب کی بھی نفی کرتا ہے۔ اگر آپ ملک کے کسی بھی طاقتور منصب پر فائز ہیں تو آپ پر فرض ہے کہ اپنی طاقت سے ملک میں برائی، کرپشن، عوام کی حق تلفی اور کرپشن کا خاتمہ کریں۔ لیکن جب آپ اپنی طاقت برائی کو پرموٹ کرنے اور حق سچ کو دبانے میں استعمال کرتے ہیں تو شاید آپ کو معلوم ہی نہیں کہ یہ اتنا بڑا ظلم ہے کہ جس کے اثرات چھوٹے سے کچے گھر میں بیٹھے غریب پر بہت بری طرح پڑتے ہیں۔ خدا کا واسطہ ہے غریب کا خیال کریں، جس کے پاس روٹی کھانے کے پیسے پورے نہیں ہوتے۔ ہمارے ملک کا ہر ادارہ قابل عزت ہے اور ایک ذمہ دار ادارہ ہے، جو ایک یوٹیوبر کے ذریعے اپنی بات عوام تک پہنچانے کے سورسز ہرگز نہیں ڈھونڈے گا۔ اپنی ذاتی عزت اور مفاد سے کہیں بڑھ کر ادارے کی عزت اور ادارے سے کہیں بڑھ کر اس ملک کی عزت و تکریم ہے۔ بے شک ایک اینکر کی طرف سے اس کی تردید آگے یہ کہ یہ لونڈا لپاڑا ایز یوزول جھوٹ بول رہا ہے۔ کسی ادارے کے سربراہ یا ہائی پروفائل آفیشل کی اس سے نہ تو ملاقات ہوئی ہے اور نہ ہی اس کو کسی نے بلایا ہے۔ لیکن کیا اچھا ہوتا کہ ادارہ خود اس کی تردید کرتا ہو، اور تردید تو خود اس لونڈے لپاڑے نے بھی نہیں کی۔ میں اپنے آرمی چیف سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس اینکر منصور علی خان کے اس بلاگ کی تحقیقات کریں، اور اگر یہ جھوٹ بول رہا ہے تو اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے، اور اگر سچ بول رہا ہے تو تحقیقات کی ضرورت تو تب بھی ہے۔ سیلف پروموشن کی بجائے سیلف کریکشن کی طرف غور کیا جانا چاہیے۔ دوسری طرف مریم نواز، جس کو میرے خیال میں جلسوں سے زیادہ سائیکو تھراپسٹ کی ضرورت ہے۔ آپ نے نوٹس کیا ہوگا اس مکار عورت نے اپنے جلسوں کا آغاز سپریم کورٹ کا پی ٹی آئی سے بلہ چھیننے کا فیصلہ آنے کے بعد کیا، کیونکہ یہ ان کا منصوبے کا حصہ تھا۔ ایک تو ان کو معلوم تھا کہ سپریم کورٹ سے فیصلہ ہی آنا ہے، اور دوسرا ان نکمے چوروں کو یہ امید تھی کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد پی ٹی آئی کا ووٹر مایوس ہو جائے گا اور اپنا راستہ چور لیگ کی طرف کر کے، یعنی مسلم لیگ نون کی طرف کر کے ایک نئی منظر ڈھونڈے گا۔ یہ سائیکوپاتھ مریم نواز، جو آج کی تاریخ میں بھی اپنی 30 منٹ کی گھسی پٹی تقریر میں 25 منٹ تک عمران خان کے خلاف بکواس کرتی رہتی ہے، اور ہفت الخواص بی بی، تجھے کیا یقین نہیں آ رہا کہ عمران خان پچھلے کئی ماہ سے جیل میں ہے، انتخابی نشان اس سے چھین لیا گیا ہے، پارٹی اس کی غیر فعال کر دی گئی ہے، پھر بھی اتنا خوف عمران خان کا؟ بیچاری کا خوف جائز بھی لگتا ہے۔ جس لیول کے ڈاکے ڈالے ہیں انہوں نے ملکی معیشت پر، عمران خان جیسا محب وطن اور سچا ایماندار لیڈر ان کو چھوڑے گا نہیں۔ ایک انوسنٹ شخص کبھی بھی اتنا خوفزدہ نہیں ہوتا۔ اس سائیکو عورت کو دوسرا خوف یہ ہے کہ اس کو معلوم ہے کہ بے شک عمران خان کو ہاتھ پاؤں باندھ کر الیکشن کی فیلڈ سے باہر کر دیا ہے۔ تاریخ کے سب سے بڑی پری پول ریگنگ کی جا چکی ہے اور سٹل کی جا رہی ہے۔ تاریخ کا سب سے بڑا گندا سپریم کورٹ کا فیصلہ چور اور ڈاکو فیملی کی جھولی میں ڈال دیا گیا ہے۔ الیکشن کے دن میسو دھاندلی کا منصوبہ لائن اپ ہے، لیکن پھر بھی نالائکوں اور نااہلوں کو اپنی شکست نظر آ رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ ان کا اللہ پر ایمان نہیں ہے، ان کا ایمان زمینی طاقتوں پر ہے، اور ایسے بے ایمان شخص ہمیشہ رسوا ہوتا ہے۔ اللہ پر ایمان کی مثال دیکھنی ہو تو جیل میں بیٹھا عمران خان کی طرف دیکھو، جو جیل کی کال کوٹری میں بھی اس قدر ایمان سے سرشار ہے کہ ضرور ایسے پختہ ایمان والے کی اللہ کی طرف سے مدد ہوگی۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔